दुनिया का जायजा लीजिए आप, कोई मंत्री का मानने वाला, कोई संतरी का मानने वाला, कोई आलू बेचने वाले का मानने वाला, कोई किसी का मानने वाला, कोई किसी का मानने वाला, कोई अपनी जिंदगी को कहीं लगाया हुआ है, कोई अपनी जिंदगी को कहीं लगाया हुआ है। गर्ज ये कि कोई नेता से मोहब्बत करता है, कोई जो है प्रधान से मोहब्बत करता है, कोई दुनिया के आला आदमी से मोहब्बत करता है, कोई अमीर से मोहब्बत करता है, कोई गरीब से मोहब्बत करता है। सबकी अपनी अपनी मोहब्बतों के दावे हैं, सब अपनी अपनी मोहब्बत के एतबार से मोहब्बत करते हैं। प्रधान से मोहब्बत करने वाला प्रधान से मोहब्बत करता है, नेता से मोहब्बत करने वाला नेता से मोहब्बत करता है, आईजी से मोहब्बत करने वाला आईजी से मोहब्बत करता है। लेकिन मेरे दोस्त, मेरे नबी का फरमाने आली शान सरकार इरशाद फरमाते हैं, अलमाउ मरउ मन अहब्बा, जो जिससे मोहब्बत करता है उसका हश्र उसके साथ में होगा। अब मेरे दोस्त जरा आप बताइए, आप मोहब्बत करते हैं प्रधान से, आप मोहब्बत करते हैं नेता से, तो आपका हश्र उसके साथ में होगा। लेकिन मेरे नबी की बारगाह में आइए, या रसूल अल्लाह, जो नेता से मोहब्बत करे उसका हश्र उसके साथ में हो, जो पैसे वाले से मोहब्बत करे उसका हश्र उसके साथ में हो, जो अच्छी बिल्डिंग वाले से मोहब्बत करे उसका हश्र उसके साथ में हो। अगर जो आपके नवासे से मोहब्बत करता हो, यानी हुसैन से मोहब्बत करता हो, मेरे आका नेता से मोहब्बत करने वाले को दुनिया में चमत्कार मिलते हैं, पैसे वाले से मोहब्बत करने वाले को दुनिया आसान हो जाती है। मेरे आका अगर कोई आपके नवासे से मोहब्बत करे, मेरे आका मिलता क्या है? मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, जो मेरे हुसैन से मोहब्बत करता है कल क़यामत के दिन वो मेरे साथ होगा। कल क़यामत के दिन वो मेरे बोले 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 मेरे साथ में बोले, वो मेरे साथ होगा। कल क़यामत के दिन किसके साथ में होगा? बोलेंगे तब मैं बोलता हूँ, समझ रहे? बोलेंगे सुभान अल्लाह, बोले बोले और मचल के बोले सुभान अल्लाह। मैं जानता हूँ आपके ऊपर नींद जो है तारी हो चुकी है। अभी आप सुन लीजिए, आयत करीमा मैंने पढ़ी, कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। हुसैन को सुनने आए हैं ना, हुसैन को सुनाऊंगा, बस सुभान अल्लाह कहते रहिएगा, है नहीं? सुभान अल्लाह कहते रहेंगे, मैं सुनाता रहूंगा। सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास सरकार के सहाबा आए। आने के बाद मैं अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आपने जो तबलीग की, आपने जो दीन फैलाया, या रसूल अल्लाह, हम उस पे आपको उजरत देना चाहते हैं, हम आपको उस पर कुछ इनाम देना चाहते हैं, कुछ नजराना देना चाहते हैं, कुछ देना चाहते हैं। अच्छा, कौन सी तबलीग की बात सहाबा कर रहे हैं? जिस तबलीग को मेरे नबी ने फैलाया। तबलीग मेरे नबी ने कैसे फैलाई? सरकार मक्के की सहन में नमाज पढ़ रहे, एक आदमी आया, अबू जहल ने कहा, वो सामने वाली पहाड़ी के सामने एक ऊंट ज़िबा किया गया है, उसकी जो ओजड़ी है, जो खाल है, उसको लाके जो मोहम्मद के ऊपर डालेगा उसको इतना इनाम मिलेगा, इतना इनाम मिलेगा। एक बकबक उठा, उठने के बाद में वो खाल उठा के लाया, लाने के बाद में मुस्तफा के ऊपर उसने लाके रख दिया, डाल दिया। इसी असना में कोई जो है सहाबी दौड़ते हुए गए, और दौड़ने के बाद में हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के करीब आए, और आने के बाद में कहा था, ए फातिमा, आपके बाबा जान के ऊपर किसी ने ओजड़ी डाली है। हजरत फातिमा हुसैन की अम्मी की उम्र मुबारक 6 साल की है। कितनी है? बोले जल्दी से बोले, कितनी है? 6 साल की उम्र मुबारक हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की है। किसी ने आके कहा, आपके बाबा मक्के की सरहदों, मक्के की सहन में नमाज पढ़ रहे थे, किसी काफिर ने आके आपके ऊपर जो है गलाज़त ला के डाल दी है। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नन्हे नन्हे पांव से उठी है, अपने कमरे से निकली है। निकलने के बाद में मक्का के सहन में आई। आने के बाद में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक से ऊंट की ओजड़ी उठाई, खाल उठा के फेंक दिया, और पानी
لائی ایک بوتل میں، لانے کے بعد میں مصطفیٰ کے شانے کو دھویا، مصطفیٰ کی زلفوں کو دھویا، کیونکہ حضور کا زلف مبارک جو ہے لہو لوہان ہو چکی تھی، خون سے سن گئی تھی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حسین کی امی میرے اور آپ کے پیارے آقا کی زلفیں دھو رہی ہیں، کبھی شانہ مبارک دھو رہی ہیں، کبھی چہرہ مبارک دھو رہی ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے چہرے کو ایسے اٹھا کے دیکھا تھا، ایسے اٹھا کے دیکھا تھا، میری طرف دیکھیے تب تقریر آپ کے پلے پڑے گی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فاطمہ کی طرف ایسے اٹھا کے دیکھا، دیکھنے کے بعد میں حضرت فاطمہ نے عریضہ پیش کیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ مکے کے کافر آپ کی جو ہے عزت کو کم کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کی عزت کو جانتے نہیں۔ میرے نبی کا تاریخ ساز جملہ تھا، میرے نبی فرماتے ہیں فاطمہ یہ تیرے بابا کو ابھی پہچانتے نہیں ہیں، جس دن یہ پہچان لیں گے یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے، یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے۔ بولے سبحان اللہ، بولے یہی نیچے ڈال دیجئے، نیچے ڈال دیجئے، تقریر میں وہ مت کیجئے، بولے سبحان اللہ، بولے جلدی سے، بولے بہت جلدی سے روایتیں پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا۔ سرکار نے فرمایا یہ لوگ مجھے جانتے نہیں ہیں، اب آگے بڑھئے۔ طائف کا وہ میدان ہے، میرے نبی سے پوچھنے والے نے پوچھا یا رسول اللہ ذرا یہ بتائیے آپ کے سب سے زیادہ تقریر کب ہوئی، کب آپ کو سب سے زیادہ پریشان کیا گیا؟ میرے نبی چشمان مبارک سے آنسو نکل گئے، رونے لگے میرے اور تیرے نبی، اور رونے کے بعد میں سرکار نے فرمایا کہ لوگوں سنو سنو، طائف کا وہ میدان تھا جب میں وہاں اسلام پھیلانے کے لیے گیا تھا، لوگوں کو دین دینے کے لیے گیا تھا، لوگوں کو اسلام سکھانے کے لیے گیا تھا، دین کی باتیں بتانے کے لیے گیا تھا۔ جب میں وہاں پہنچا وہاں کے عمرا سے میں نے خطاب کیا، اے لوگوں اللہ ایک ہے اور میں اس کا رسول ہوں۔ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جیسے ہی فرمایا تھا، انہوں نے کہا ہم تمہیں رسول نہیں مانتے، ہم تمہیں نبی نہیں مانتے، آپ یہاں سے چلے جائیے۔ سرکار نے کہا ٹھیک ہے، آپ مجھے نبی نہیں مانتے کوئی بات نہیں، آپ مجھے رسول نہیں مانتے کوئی بات نہیں، جہاں سے میں آیا ہوں وہی واپس چلا جاتا ہوں۔ سرکار اس کی سرحد و سیما سے نکلے نہیں بلکہ اس کے دربار سے باہر آئے، جیسے ہی باہر آئے اعلان کرنے والے نے اعلان کیا یہ محمد ہے، ان کے پیچھے لڑکوں کو لگا دیا جائے۔ اب سنیے ذرا، لڑکے کیسے؟ اوباش لڑکے، بدماش لڑکے، شریر لڑکے، بدتمیز لڑکے مصطفیٰ کے پیچھے لگائے گئے، ان کے ہاتھوں میں پتھر ہیں، موٹے موٹے پتھر۔ میرے اور تیرے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پتھر مارے جا رہے ہیں۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کے ساتھ ہیں، انہوں نے دیکھا کہ میرے اور تیرے نبی کے جو ہیں پتھر مارے جا رہے ہیں، اپنے جسم کو انہوں نے حضور کے جسم کے آگے کر دیا۔ پتھر آتا زید بن حارثہ کے جسم پہ لگتا، پتھر آتا زید بن حارثہ کے رخسار پہ لگتا، پتھر آتا زید بن حارثہ کے شکم پہ لگتا، لیکن مصطفیٰ کے اپنے جو ہے آقا کے پتھر لگنے نہیں دے رہے ہیں۔ اسی اسنا میں پتھر اتنے لگے کہ زید بن حارثہ زخمی ہو گئے، میرے اور تیرے پیارے نبی کے لہو مبارک نکلنے لگا، پنڈلی پہ اتنے پتھر میرے اور تیرے نبی کے مارے گئے کہ میرے نبی کی پنڈلی مبارک پھٹ گئی، آقا کی پنڈلی پھٹی ہے، وہاں سے خون کا پھبارہ نکلا، مصطفیٰ کے جوتے مبارک، نالین مبارک شریف جو ہے خون سے بھر گئی۔ میرے آقا جب بیٹھ جاتے تو شریر ان کو اٹھاتے، بدماش ان کو اٹھاتے، جب سرکار کو اٹھا دیتے پھر سے پتھر میرے نبی کے مارتے، اٹھاتے، سرکار زخموں سے چور ہو کے میرے اور تیرے پیارے آقا جب بیٹھ جاتے تو ان کو اٹھایا جاتا، پتھر ان کے مارا جاتا۔ میرے نبی جب جو ہے لہو لوہان ہو گئے، ایک باغ میں، انگوروں کے باغ میں میرے اور تیرے پیارے نبی نے پناہ لی۔ جیسے ہی میرے آقا وہاں بیٹھے ہیں، تشریف فرما ہوئے، آسمانی فرشتوں کا سردار حضرت جبریل امین میرے نبی کے پاس آیا، آنے کے بعد میں کہا تھا اے محمد بن عبداللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ طائف والے ہیں، انہوں نے آپ کے اتنے پتھر مارے ہیں کہ آپ کی پنڈلی مبارک پھٹ گئی ہے۔ یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو مکے کے پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں اور ان سب کو سرما بنا دوں۔ تب میرے نبی کا تاریخ ساز جملہ سنو، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے جبریل سن لے، میں محمد بن عبداللہ ہوں، میں یہاں پہ زحمت پھیلانے نہیں بلکہ اللہ نے مجھے یہاں رحمت پھیلانے کے لیے بھیجا ہے۔ یہ تو اگر اسلام نہیں لائیں گے تو اللہ ان کی نسلوں میں مسلمان پیدا کرے گا۔
مسلمان پیدا کرے گا جہاں جہاں سے وہ گزرے کرم ہی کرتے گئے، کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولیاں بھرتے گئے، جہاں جہاں سے وہ گزرے کرم ہی کرتے گئے، کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولیاں بھرتے گئے۔ یہ میرے آقا کی تبلیغ تھی، کیا تھی؟ بولے جلدی بولے، کیا تھی؟ ارے بولے میرے آقا کی تبلیغ تھی، اور تبلیغ میں اسی تبلیغ کا صلہ دینے کے لیے صحابہ آئے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہم نے آپ کو دیکھا ہے 3 دن کی 5-5 6-6 8-8 دن کے پھانکا کرتا ہوا، ہم نے آپ کو دیکھا ہے میرے آقا، ہم نے دیکھا ہے کہ آپ کے گھروں آپ کے گھر میں کئی دن چولہا نہیں جلتا ہے، میرے آقا ہم نے دیکھا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی کچھ مدد کچھ مدد کر دیں، کچھ آپ کی تبلیغ کا بدلہ دینا چاہتے ہیں۔ میرے نبی ابھی خاموش ہیں، اتنی دیر میں اللہ نے جبریل امین کو وہی بھیجا ہے، بولے جلدی سے سبحان اللہ، اور مچل کے بولے سبحان اللہ۔ اب دو رنگ آپ میں نہیں ہے جو کے سامنے تھا، مجھے سبحان اللہ کی داد دیجیے، بولیے۔ اب جائے سن لیجئے، سرکار فرماتے ہیں جو کوئی اچھی بات کو سن کے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے، اللہ رب العزت اس کے نام کا کھجور کا ایک درخت جنت میں لگاتا ہے۔ اب بولیں گے نا سبحان اللہ بلند آواز اور زور سے بول کے جو دکھاؤ، جو سو رہے ہیں وہ بھی اٹھ جائیں، بولیں بلند آواز سے۔ ہاں تو کیا کہا انہوں نے؟ یا رسول اللہ ہم بدلہ دینا چاہتے ہیں۔ اب حسین کی بات یہاں سے میں شروع کرتا ہوں۔ کہا یا رسول اللہ آپ نے جو تبلیغ پھیلائی ہے، آپ نے جو دین پھیلایا ہے، آپ نے جو اس میں مصیبتیں جھیلی ہیں، ہم اس پہ آپ کو صلہ دینا چاہتے ہیں، کچھ بدلہ دینا چاہتے ہیں۔ تب میرے نبی خاموش ہیں، اتنی دیر میں حضرت جبریل امین طائر سدرہ بلبل سدرہ آ کے نازل ہو گئے، اور آنے کے بعد میں سرکار کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ اے میرے آقا آپ یہ کہہ دیجئے کہ اے میرے امتیوں، میں تم سے اس پہ کوئی بدلہ نہیں مانگتا، کوئی اجرت نہیں مانگتا، لیکن اپنے قرابت داروں کی محبت مانگتا ہوں، قرابت داروں کی محبت مانگتا ہوں۔ یا رسول اللہ قرابت داروں کی محبت کیا ہے؟ قرابت داروں کی محبت کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا میرے قرابت داروں کی محبت یہ ہے کہ علی کو دل میں بسا لیا جائے، فاطمہ کو دل میں بسا لیا جائے، حسن اور حسین کو دل میں بسا لیا جائے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبہ بریلی کی سرزمین سے پکارتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی صحرا ہے گلی جس میں حسن اور حسین کو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد۔ مچل کے بول دیں ایک مرتبہ اور لہک کے بولیں سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ حسین کے چاہنے والے ہیں، منائی ہے مجلس، اب حسین کی سنیے، میرے نبی کی سنیے۔ سرکار کہتے ہیں حدیث پڑھنے لگا ہوں، سنیے بولیے سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں وہ جنہوں نے امام حسین کو شہید کیا ان کا کیا بنے گا، سمجھ رہے؟ سرکار نکلے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں قافلے سے جا رہے تھے، بچوں کے رونے کی آواز آئی، سرکار نے فرمایا ابو ہریرہ دیکھو ذرا قافلے میں کون رو رہا ہے، بچوں کی آواز آ رہی ہے، وہ گئے دوڑے ڈھونڈا، واپس آئے، کیا بات؟ سرکار نے فرمایا، ابو ہریرہ نے عرض کیا یا رسول اللہ حسن اور حسین رو رہے ہیں۔ بولے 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 جلدی سے بولے، کیا کہا؟ حسن اور حسین رو رہے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہیں؟ سرکار جلدی سے پلٹ کے آئے، حضرت فاطمہ کے قریب آئے، اور آنے کے بعد میں کہا تھا بیٹی فاطمہ حسن کیوں رو رہے ہیں، حسین کیوں رو رہے ہیں؟ حضرت فاطمہ نے کہا تھا یا رسول اللہ 3 دن سے ہمارے پاس پانی نہیں ہے، آقا ہمارے پاس پانی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، پانی کی پیاس کی وجہ سے حسین رو رہے ہیں، آپ کا نواسا حسن رو رہا ہے۔ سرکار نے فرمایا اے لوگوں، ہے کوئی جو میرے حسین کو پانی پلائے؟ آج جو میرے حسین اور حسن کو پانی پلائے گا، کل قیامت کے
दिन मैं उसे हौज़े कौसर से पिलाऊंगा, हौज़े कौसर से पिलाऊंगा। पता लगा कोई आया नहीं, किसी के पास पानी नहीं, किसी के पास पानी का मशकीज़ा नहीं, कोई जब आया नहीं तो मेरे और तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, फातिमा हसन को मुझे दे दो। हजरत हसन को निकाला गया और निकालने के बाद में पर्दे की आड़ में से निकालने के बाद में मुस्तफा की गोद में दिया गया। मेरे और तेरे प्यारे नबी की गोद मुबारक में जैसे ही इमाम हसन आए हैं, आने के बाद में मेरे नबी ने अपनी जबान मुबारक हजरत इमाम हुसैन के मुंह में डाल दी। वो चूसने लगे, वो चूसने लगे, यहाँ तक चूसी कि वो सैराब हो गए। सरकार ने इमाम हसन को उठाया, वापस दिया, फरमाया हुसैन को दीजिए। हजरत हुसैन को दिया गया। मेरे नबी ने अपनी जुबान मुबारक हजरत इमाम हुसैन के मुंह में डाली, उन्होंने चूसी, जहाँ तक चूसना थी चूसते रहे। जब सैराब हो गए, सरकार ने फरमाया, ए फातिमा इनको ले लो। अब यहीं से मैं आगे बढ़ता हूँ। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु की ये हदीस पाक है, जब सरकार ने दोनों को जो है ज़बानें चुसा दी है तो दोनों बच्चे खामोश हो गए। अब मेरे नबी का जुमला सुनो, सरकार फरमाते हैं, जिन्होंने मेरे इन बच्चों को खुश रखा उसने मुझ मोहम्मद को खुश रखा, और जिसने मुझे खुश रखा उसने अल्लाह को खुश रखा, और जिसने अल्लाह को खुश किया उसके लिए अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। हजरत अली फरमाते सरकार आने के बाद में कहा, हसन इधर आओ। आए, सरकार ने अपने करीब बैठाला, हाथ उनका पकड़ा, फिर फरमाया हुसैन इधर आओ। आए वो भी, उनका भी हाथ पकड़ के सरकार ने अपने हाथ में लिया, और लेने के बाद में मेरे और तेरे नबी ने फरमाया, ए लोगों सुनो सुनो, जो मुझसे मोहब्बत करता है मेरे बाद जो इनसे मोहब्बत करेगा, और इनके बाप अली से मोहब्बत करता हो और उनकी माँ फातिमा से मोहब्बत करता हो। आका ये यहाँ के गांव के बैठे हुए लोग हैं, इन्होंने हुसैन की मोहब्बत में मिलाद मनाई है। दर दर भटक के इन्होंने चंदा इकट्ठा किया है, बड़ी बड़ी दूर से ये लोग आए हैं मेरे आका तेरे नवासे का जिक्र सुनने के लिए। या रसूल अल्लाह बताइए, इन्होंने जिक्र मनाया है रात के आधे हिस्से में, जहाँ पूरा गोंडा सो रहा है। ये तेरे नबी के तेरे नवासे के गुलाम यहाँ बैठ के तुम्हारा जिक्र कर रहे हैं। या रसूल अल्लाह, जो हुसैन का जिक्र करे मिलेगा क्या? मेरे नबी फरमाते हैं, जो फातिमा का जिक्र करे और जो फातिमा के साथ में अली का जिक्र करे, अली के साथ में हसन का जिक्र करे, हसन के साथ में हुसैन का जिक्र करे, आका मिलेगा क्या? मेरे नबी फरमाते हैं, जो इन तारों का जिक्र करेगा कल कयामत के दिन वो मेरे साथ मेरे दर्जे में होगा। बोले सुभान अल्लाह, बोले जल्दी से बोले सुभान अल्लाह। और हदीस से पढ़ूं या रहने सुनेंगे तो बोलेंगे, जो सुनेंगे वो बोलेंगे। अब मैं सुनाता हूँ तुम्हें पैदाइश की। हजरत हसन पता है कब पैदा हुआ? हजरत अस्मा बिनते उमैस फरमाती हैं कि जब हजरत हसन पैदा हुए, मैं सरकार के पास गई, सरकार मस्जिद नबवी में बैठे हुए तशरीफ फरमा थे। आके उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, आपकी बेटी फातिमा के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ है, आप चले। सरकार उठे, हजरत फातिमा के घर गए। हजरत अस्मा बिनते उमैस से फरमाया, मेरे नबी ने, अस्मा मेरे बेटे हसन को मेरे पास लाओ। बोले जल्दी से। क्या कहा? अस्मा मेरे बेटे हसन को मेरे पास लाओ। बोल के दिखाएं, मेरे बेटे हसन को मेरे पास लाए। मजा आ जाएगा आपको ये हदीस सुन के, मचल के बोल दे सुभान अल्लाह। क्या कहा? मेरे बेटे हसन को मेरे पास लाओ। अस्मा फरमाती हैं कि मैंने हसन को उठाया, उठाने के बाद में सब जो है सरकार की गोद में दिया। सरकार ने नन्हे से हसन को अपनी गोद में लिया है, और मेरे नबी ने गोद में लेने के बाद फरमाया, अली ये बेटा जो पैदा हुआ है इसका कोई नाम रखा है या नहीं रखा है? बोले सुभान अल्लाह। तेरे घर में बेटा पैदा हो, नाम तुम्हारा बाप रखता है। बच्चा पैदा हो, नाम उसका दादा रखता है। बेटा पैदा हो, नाम उसका चचा रखता है। बच्चा पैदा हो,
सीरियल देख के हम नाम रखते हैं, बच्चा पैदा हो नाटक देख के हम उसका नाम रखते हैं, बच्चा पैदा हो चाचा आएगा वो उसका नाम रखेगा, बच्चा पैदा होगा हमारे मोहल्ले का कोई मुखिया आएगा वो उसका नाम रखेगा, बच्चा पैदा होगा दुनिया वाले उसका नाम रखते हैं। हमारे तुम्हारे घर में बच्चा पैदा होता है तो नाम उसका बाप रखता है, लेकिन सुनो हसन जब पैदा हुए सरकार ने फरमाया अली इसका कुछ नाम रखा है, कहा या रसूल अल्लाह मेरी इतनी हिम्मत कहाँ, मेरी इतनी मजाल कहाँ जो मैं इस बच्चे का नाम रखने में आप पे शफकत ले जाऊं। मेरे नबी ने फरमाया अच्छा कोई बात नहीं, कहा हुजूर आप इनका नाम रख दीजिए। मुस्तफा ने फरमाया मैं इसका नाम नहीं रखूंगा। या रसूल अल्लाह आप इसका नाम रखेंगे नहीं, फातिमा इसका नाम रखेगी नहीं, अली इसका नाम रखेंगे नहीं, हजरत जो है इनके चचा इनका नाम रखेंगे नहीं, खानदान वाले इसका नाम रखेंगे नहीं। जब फातिमा इसका नाम नहीं रखेगी तो फिर आसिफ भाई नाम रखेगा कौन, अली इसका नाम नहीं रखेंगे तो फिर बच्चे का नाम रखेगा कौन। हजरत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बच्चे का नाम नहीं रखेंगे तो फिर नाम रखेगा कौन। जमाना खामोश है, गोंडा वालों सुनो सुनो, जमाना खामोश है। आज भी अगर लो लगाओगे गुंबदे खजरा की जानिब और सरकार से आलम तसव्वुर में सवाल करोगे ए मेरे प्यारे आका जरा बताइए नाम अली रखेंगे नहीं, नाम फातिमा रखेंगे नहीं, नाम आप भी रखेंगे नहीं, मेरे आका रखेगा कौन इसका नाम। मेरे नबी फरमाते हैं इसी इस्लाम में हजरत जिब्रील अमीन नाजिल हो गए और होने के बाद में कहा था या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमाता है इसका नाम हसन रख दो। हसन कौन रखता है नाम, बोले कौन रखता है नाम। हम तो मौलवी से भी नहीं रखवा रहे मेरे भाई है कि नहीं। बोलेंगे सुभान अल्लाह, बोलेंगे बोलेंगे बोलेंगे। मैंने पहले ही कह दिया था मैं आपका जलसा देख के आपके जलसे का रंग देख के मैं खुश हो गया तो क्या सरकार में कब्र अनवर में नबी का नवासा इमाम हुसैन भी तो खुश हो गया है कि नहीं। खुश हो गए होंगे नहीं हो गए होंगे। हम रखते हैं ना नाम, हमें इतनी क्या फिक्र है हम बच्चे का नाम मौलवी साहब के पास जाए आसिफ भाई मेरे घर बेटा पैदा हुआ है नाम रख दीजिए, मेरे यहाँ बच्ची पैदा हुई है नाम रख दीजिए, कौन जाता है। लेकिन ये हसन पाक है जिनका नाम खुदाए पाक रखता है। अब इधर उधर नहीं देखा, मैं खत्म कर दूंगा कसम से बता रहा हूँ। बोलेंगे सुभान अल्लाह और लाइक के बोलेंगे सुभान अल्लाह। किसने नाम रखा बोले, याद भी करा रहा हूँ, बोले किसने नाम रखा। अल्लाह ने। किसका, इमाम हसन का, हुसैन के बड़े भाई। चलो तुमने हुसैन का नाम लिया तो आओ हुसैन के पास आते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से नमाज पढ़ा के फारिग हुए, उंगली का इशारा मजमे की तरफ किया। मजमे में से हजरत अली उठे, मेरी तरफ देखिए मेरी तरफ देखिए, बोलिए सुभान अल्लाह। बोलते रहा करें, अच्छे लग रहे हैं, सो जाएंगे नहीं तो है। मैं क्या कह रहा था, मस्जिद नबवी है, आप लोग चेहरे कर रहे हैं ना, मैं खत्म कर दूंगा। मेरी तरफ देखें और बोले सुभान अल्लाह। सरकार मस्जिद नबवी में है, मजमे में उंगली का इशारा किया। एक आदमी उठा जिसका नाम है हजरत अली। क्या नाम है, क्या नाम है, हजरत अली उठे। सरकार निकले मस्जिद नबवी से, हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम पीछे पीछे हैं। हजरत अली का खुद का बयान है कि मैंने अपनी जिंदगी में मुस्तफा को कभी इतनी तेज चलता हुआ नहीं देखा जितना तेज मैंने उस दिन सरकार को चलता हुआ देखा। वजह क्या थी, हजरत अली फरमाते हैं सरकार मस्जिद नबवी से निकले, कहीं ना रुके, लेकिन जैसे ही मेरा दरवाजा आया सरकार रुक गए। हजरत अली फरमाते हैं सरकार मेरे दरवाजे पे आके रुक गए और रुकने के बाद में फरमाया अली दरवाजे पे ही खड़े रहना, किसी को अंदर मत आने देना, किसी को अंदर मत आने देना। सरकार जो है हजरत अली के अंदर तक, घर के अंदर तशरीफ ले गए। हजरत फातिमा ने नन्ना सा एक बच्चा जिसका नाम क्या है हुसैन, ला के हुजूर की गोद में दिया और देने के बाद में कहा या रसूल अल्लाह पैदा हुए हुए इनको काफी वक्त हो गया लेकिन आंखें नहीं खोलते हैं, 3 दिन हो
गए, लेकिन 3 घंटे से ऊपर हो गए, लेकिन आंखें नहीं खोलते हैं। हुजूर देखिए तो जरा, क्या कहीं बीमार तो नहीं है, कोई बात तो नहीं है? आखिर हुसैन आंख क्यों नहीं खोलते? मेरे नबी ने जैसे ही अपने गोद में लिया, लेने के बाद उनकी पेशानी का बोसा लिया, पेशानी का बोसा लेना था, नन्हे से इमाम हुसैन ने आंख खोली है। हजरत फातिमा ने आंख में आंख डाल के कहा था, बेटा हुसैन पैदा हुआ हमारे पेट से, 9 महीने रहा हमारे पेट में, हमने तुझे अपना खून पिलाया है, और लेकिन तूने जब आंखें खोली तो हमें नहीं देखा, नाना को देखा है। तो मेरे नन्हे से हुसैन ने हजरत फातिमा की आंखों में आंखें डाल के कहा था, ए मां फातिमा, मेरे दिल की तमन्ना ये थी कि जब दुनिया में जाके सबसे पहले आंख खोलूं तो किसी का चेहरा नहीं देखूं, सिर्फ अपने नाना का चेहरा देखूं। सरकार ने, हुसैन ने आंखें खोली, सरकार हुसैन को बाहर लाए। हजरत अली दरवाजे पे खड़े हुए हैं, कहाँ खड़े हैं भूल जाते हैं यार, कहाँ खड़े हैं? दरवाजे पे खड़े हुए हैं। हजरत जिब्रील दरवाजे पे खड़े हुए हैं, देखा सहाबा की एक जमात हजरत अली के दरवाजे के सामने आके खड़ी हो गई है। सरकार नन्हे से हुसैन को लाने के बाद में कहा, अल्लाह ने नवासा अता फरमाया है। तमाम सहाबा ने शुक्रिया अदा किया और मुबारकबाद दी, अल्लाह के रसूल आपको मुबारक हो, आपका बेटा हुसैन आया है। इनका भी नाम परवरदिगार आलम ने रखा था। अब जैसे ही कहा, आपने आपको मुबारक हो, आपके यहाँ बेटा हुसैन पैदा हुआ है। हजरत अली फरमाते हैं, या रसूल, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, आपने जो है जब घर में आप चले गए, मैंने दरवाजे पे खड़े होके देखा, मेरे घर के अंदर 70,000 फरिश्ते तशरीफ लाए हैं। कितने? 70,000 फरिश्ते तशरीफ लाए हैं। सरकार ने फरमाया, अली तुझे दादात का इल्म किसने दे दिया? तुझे कैसे पता लगा कि इतने फरिश्ते आए हैं? मेरे अली ने अर्ज किया था, या रसूल अल्लाह, आपने ही तो फरमाया था, अना मदीनतुल इल्मी व अली बाबूहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। या रसूल अल्लाह, जब कोई घर में आएगा तो पहले दरवाजे से जाएगा, जो यहाँ से जाता रहा मैं उसको देखता रहा, चलता रहा। आप सुनिए सरकार की बात, आपने जलसा किया है, मेरा अकीदा है, सरकार की जन्नत आपको जरूर मिलेगी, हुसैन के सदके में मिलेगी, हुसैन के सदके में मिलेगी। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली, तुम ये जानते हो, उन 70,000 फरिश्तों में एक फरिश्ता ऐसा था जो बेदस्तोपा था। बेदस्तोपा समझे, जिसके हाथ नहीं, जिसके पैर नहीं। ये कहा वजह क्या है? तो सरकार जब वो फरिश्ता आया, हजरत अली ने कहा, या रसूल अल्लाह, वो फरिश्ता क्यों आया था? तो मेरे नबी फरमाते हैं कि जब फरिश्तों को पता लगा कि मेरे यहाँ मेरा नवासा हुसैन पैदा हुआ है, तो फरिश्ते मुझे मुबारकबाद देने के लिए आ रहे थे। जिब्रील अमी कहते हैं, या रसूल अल्लाह, हम आपको मुबारकबाद देने के लिए आ रहे थे आका, लेकिन रास्ते में ये फरिश्ता मिल गया। ने कहा, कहाँ जा रहे हो? हमने कहा, हम जा रहे हैं नबी के घर, उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ है हुसैन, उसका सदका लेने के लिए जा रहे हैं। हमने कहा, ए जिब्रील, हमें भी अपने परों में छुपा लो, हम भी हुसैन का सदका लेने जाएंगे। हम भी यहाँ सदका लेने आए हैं, इमाम हुसैन का बोलो लेने आए हैं, नहीं आए हैं? मिलेगा सदका, और सदका मिलेगा ऐसा कि जो मुहब्बे अहले बैत होते हैं, सरकार ने उन्हें जन्नत का मुद्दा सुनाया है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आका इरशाद फरमाते हैं, वो बेदस्तोपा फरिश्ता आया था, मैंने उससे पूछा, बात क्या है, क्यों आए हो? तो उस फरिश्ते ने कहा था, या रसूल अल्लाह, मैं हुसैन का सदका लेने के लिए आया हूँ, हुसैन का सदका लेने के लिए आया हूँ, हुसैन का सदका लेने के लिए आया हूँ। कहा, सदका तुझे कौन सी जो है सूरत में दिया जाए? तब मेरे परवरदिगार आलम की तरफ से आवाज आई, ऐ मेरे महबूब, हुसैन के जिस्म से जो चादर टच है, उस चादर को उठा के इस फरिश्ते के जिस्म से मस कर दीजिए। सरकार फरमाते हैं, मैंने हुसैन के जिस्म मुबारक से चिपकी हुई चादर को उठाया, उठाने के बाद में उस फरिश्ते के वजूद पे लगाया, उसके वजूद पे लगाना था, फरिश्ता शिफा पा तंदुरुस्त हो गया, ठीक हो गया। समझ रहे हैं? ये कौन बोले जल्दी से, हुसैन, अब मैं तुम्हें लेके चलता हूँ हजरत अली।
حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مسجد سے نکلے اور نکلنے کے بعد میں بولتے رہے سبحان اللہ. کہاں سے نکلے؟ مسجد سے. کون نکلے؟ بولے جلدی سے. صدیق اکبر. یہ کون ہے؟ سرکار کے پہلے خلیفہ. کون ہے؟ سرکار کے پہلے خلیفہ. سرکار کے پہلے خلیفہ مسجد سے عصر کی نماز پڑھ کے نکلے ہیں اور نکلنے کے بعد میں جیسے ہی دروازے پہ آئے ہیں کیا دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے ہیں. ان کی نگاہ دوڑی. اسی بچوں میں امام حسن کھیل رہے تھے. جلدی سے دوڑے. دوڑنے کے بعد میں امام حسن کو اٹھایا. اٹھا کے انہیں چوما, انہیں سونگا, انہیں چپٹایا اپنے سینے سے اور اپنے شانے پہ بیٹھا لیا. اور بٹھانے کے بعد میں اپنی زلفیں ان کے جو ہے ہاتھوں میں دے دی اور ارشاد فرماتے ہیں اے بیٹا حسین تو بالکل حضور کی تصویر ہے. کیا کہا؟ تو بالکل حضور کی تصویر ہے. حضرت عمر فاروق اعظم یہ جو ہے دوسرے خلیفہ آئے ہیں حضرت علی کے گھر. بہت جلدی حدیث سے پڑھ رہا ہوں کیونکہ وقت زیادہ ہو گیا ہے. کون آئے؟ جلدی سے بولے. حضرت عمر. بولے جلدی سے. حضرت عمر آئے. کہاں آئے؟ حضرت علی کے گھر. آنے کے بعد میں کہا تھا اے علی حضور کی تصویر دکھا دو. تصویر تو اس زمانے میں چلتی نہیں تھی, فوٹو تو تھا نہیں, کیسے دکھائیں گے؟ صحابہ فرماتے ہیں کہ حضرت حسن پیشانی سے لے کے سینے تک ہم شبیہ مصطفیٰ. بولتے رہے یار, کون تھے؟ ہم شبیہ مصطفیٰ. اور یہاں سے لے کے نیچے تک حسین کون تھے؟ ہم شبیہ مصطفیٰ. آیا کہ کہا یا علی حضور کی تصویر دکھا دو. حضرت علی فرماتے ہیں جیسے حضرت عمر نے کہا کہ حضور کی تصویر دکھا دو, فرماتے ہیں میں نے اپنے گھر میں آواز دی حسین بیٹا جلدی سے باہر آؤ. کہتے ہیں حسن باہر آئے. میں نے آواز دی حسین بیٹا جلدی سے باہر آؤ. حضرت امام حسن آئے آ کے کھڑے ہو گئے. حضرت حسین آئے آ کے کھڑے ہو گئے. حضرت عمر نے فرمایا علی آج پھر حضور کا دیدار ہو گیا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں معدوم نہ تھا سایہ شاہ ثقلین, اس نور کی جلوہ تھی ذات حسنین. تمثیل نے اس نور کے دو حصے کیے, آدھے سے حسن بنے آدھے سے حسین. آدھے سے حسن بنے آدھے سے بولے آدھے سے حسین. اب بولے لے جاؤں کربلا جائیں گے یا گھر جائیں گے؟ پون گھنٹہ ہو گیا مجھے, میرا کوٹا پورا ہو گیا. اب آپ کہیں گے تو میں تقریر کروں گا. وہ تو میں نے سراٹے میں اس لیے جیتی تاکہ آپ رک جاؤ. اب تو میں اپنے مرضی سے کروں گا. بولے کروں گھر جائیں گے یا کربلا پہنچاؤں؟ جائیں گے نا؟ چلو پہنچاتا ہوں تمہیں. بولیں سبحان اللہ. عالم تصور میں پہنچاتا ہوں. بولیں سبحان اللہ. پوری بات ہو گئی. اب آگے بڑھیے. ایک دم لگاتا ہوں چھلانگ. بہت کچھ چھوڑ کے پہنچتا ہوں مدینہ. اور شروع سے اٹھاؤں گا تو کئی گھنٹے کی تقریر, رات نکل جائے فجر ہو جائے لیکن حسین کا ذکر ختم نہ ہو. اور بلکہ میں تو یہ کہوں کہ صبح بھی نکل جائے, کل بھی نکل جائے, پرسوں ہو جائے, برسوں ہو جائے, مہینے ہو جائے, سال ہو جائے, کئی مہینے کے بعد میں سالوں پہ سال ہوتی چلی جائے, لیکن حسین کا ذکر ختم نہ ہوگا. وجہ یہ ہے کہ حسین میرا کل بھی زندہ تھا, حسین میرا آج بھی زندہ ہے, حسین میرا صبح قیامت تک زندہ رہے گا. اور زندہ کیسے رہے گا؟ حسین کا ذکر اذانوں میں ہے, حسین کا ذکر قرآن میں ہے, حسین کا ذکر ہماری نمازوں میں ہے, حسین کا ذکر سنیوں کے دلوں میں ہے, حسین کا ذکر سنیوں کے گھروں میں ہے, اور حسین کا ذکر افق کی شفق کی سفیدی حسین کی زندگی کی ضمانت ہے, افق کا جمال حسین کی زندگی کی علامت ہے. جب تک مسجد کے مینارے سے اذانیں ہوتی رہیں گی حسین کا ذکر ہوتا رہے گا. ذکر تو ہونا ہی ہے. وہ لوگ الگ ہیں جو اپنے سینے پھاڑتے ہیں. پہنچا دوں, پہنچاؤں گا تو لوں گا سب کچھ. سبحان اللہ بھی کر. وہ الگ ہیں جو اپنے سینے پھاڑتے ہیں.
یہ حسین کی محبت نہیں. اب تمہیں بتاؤں کربلا میں جب حضرت امام حسین پہنچے اور جب سب شہید ہو گئے تو حضرت امام حسین نے سیدہ زینب امام حسین کی بہن زینب، علماء فرماتے ہیں یہ زینب جو تھی یہ ہم شبیہ فاطمہ تھی، بالکل حضرت فاطمہ کی مشابہ تھی، سرکار کی بیٹی فاطمہ کی جیسی تھی. فرماتے ہیں جب سب شہید ہو گئے تو سرکار نے کہ نواز حسین نے فرمایا زینب میں جا رہا ہوں کربلا. سب تو چلے گئے ہیں اب میں جا رہا ہوں کربلا، لیکن اے میری بہن زینب میرے جانے کے بعد، میرے شہید ہونے کے بعد اپنے گریبان کو مت پھاڑنا، اپنے چہرے پہ تماچے مت مارنا. بولتے رہے اپنے چہرے پہ تماچے مت مارنا، گریبان مت پھاڑنا، آہو بقا بھی مت کرنا، آنکھ میں آنسو بھی مت لانا. وہ تو کوئی اور ہوگا جو اپنا سینہ پھاڑے، وہ تو کوئی اور ہوگا جو اپنے جسم پہ تلواریں اور چھریاں مارے، وہ تو کوئی اور ہوگا جو اپنا گریبان چاک کرے، وہ کوئی اور ہوگا جو اپنے چہرے پہ تماچے مارے. ارے تماچے مارنے والا الگ ہے، ہم حسین والے ہیں، ہم تماچے نہیں مارتے، ہم تو حسین کا ذکر کرتے ہیں اور ذکر کر کے دنیا کو یہ بتاتے ہیں قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا. سرکار کے پیارے نواسے جا رہے تو ختم کر دوں، چلے جتنے بیٹھے رہیں گے ان کو بھی سناتا رہوں گا. بولے سبحان اللہ. آپ کہیں گے ختم کر دیجئے، انگلی کا اشارہ کریں گے میں چھوڑ دوں گا. جب کہیں گے جب ختم کر دوں گا. بولو ختم کروں. سرکار کے پیارے نواسے کہاں پہنچے؟ کہاں چھوڑی؟ مدینہ. مدینہ پہنچے. مدینہ میں ہے یزید کی بیعت کرنا نہیں تھی، شرابی وہ تھا، جواری وہ تھا، عیال وہ تھا، بدتمیز وہ تھا، سگی بہنوں کے ساتھ میں نکاح کرنا اس نے جائز کیا. سب کچھ ہو گیا. بہرحال امام حسین کو بیعت کرنا تھی نہیں. نانا کے روزے پہ گئے، جانے کے بعد میں سلام کیا. سلام کرنے کے بعد میں عرض کیا نانا جان مدینے کے لوگ ستا رہے ہیں اس لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں. میرے آقا مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، میرے آقا مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں اور آپ کا دین بچانے جا رہا ہوں. سلام کیا. رو رہے ہیں امام حسین، آنکھ سے آنسو نکل رہے ہیں. میرے امام کے دل میں جو ہے ایک درد ہے. میرے امام کے آپ مجھے بتائیے آج اگر کوئی حاجی حج کرنے کے لیے جائے 40 دن کے بعد میں جب اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے اے حاجیو اٹھو، اٹھ کے یہاں سے چلو، اپنی اپنی بسوں میں بیٹھو، بیٹھنے کے بعد میں چلو تمہیں جدہ لے جایا جائے گا، وہاں سے آپ کو پلین میں بیٹھایا جائے گا. اس کے بعد میں جس ملک سے آئے ہو اس ملک واپس چلے جانا ہے. جیسے ہی حاجی لوگ اتنا سنتے ہیں کہ ہمیں اب حضور کا در چھوڑ کے جانا ہے، آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں، آنکھوں سے آنسو روا دوا ہو جاتے ہیں، دل بے چین ہو جاتا ہے. ہم حاجی سے اگر سوال کریں حاجی صاحب ذرا یہ تو بتائیے 40 دن پہلے جب آپ اپنے گھر سے نکلے تھے اپنی بیوی کو چھوڑ کے نکلے، آنکھ سے آنسو نہیں نکلا تھا، بچوں کو چھوڑ کے نکلے آنکھ سے آنسو نہ نکلا تھا، گھر سے جب نکلے تھے اعزاء اقربا کو چھوڑ کے تو تیری آنکھ سے آنسو نہ نکلا تھا. آج وجہ کیا ہے؟ آخر معاملہ کیا ہے؟ آخر معمہ کیا ہے؟ اس مدینے سے لوٹ کے جا رہے ہو تو آنکھ سے آنسو کیوں نکل رہے ہیں؟ تو حاجی کہتے ہیں اے دیوانوں سنو سنو، یہ کوئی عام جگہ نہیں، یہ حضور کا مدینہ ہے، اور جب مدینے سے جدا ہوتے ہیں تو فرقت مدینہ میں آنکھ سے آنسو نکل جاتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو
کو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو، میرے اور تیرے امام حسین مدینے سے جا رہے ہیں، رو رہے ہیں، یا رسول اللہ میں جا رہا ہوں، میرے آقا میں جا رہا ہوں، مدینے کے لوگ پریشان کر رہے ہیں، میرے آقا میں جا رہا ہوں۔ وہاں سے روتے ہوئے میرے امام پلٹے ہیں، پلٹنے کے بعد میں حضرت بی بی فاطمہ یعنی اپنی والدہ کی قبر انور پہ آئے، آنے کے بعد میں سلام کیا، سلام کرنے کے بعد میرے امام حسین نے عرض کیا اماں جان مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، بتائیے مجھے امام حسین کا بچپنا گزرا وہاں پہ، جوانی گزری وہاں پہ، لڑکپن گزرا مدینے میں، جب وہاں سے چلے ہوں گے تو کیسے رو رہے ہوں گے میرے امام، آنکھوں سے آنسو روا دوا ہے، اپنی ماں فاطمہ کے جو ہے قبر انور کے پاس میں کھڑے ہو کے سلام کر رہے ہیں، رو رہے ہیں ماں میں یہاں سے جا رہا ہوں، میری ماں مدینے کے لوگ بہت پریشان کر رہے ہیں، میں جا رہا ہوں۔ سلام کیا ہے، کرنے کے بعد میں اپنے بھائی امام حسن کی قبر مبارک پہ گئے اور جانے کے بعد میں کہا بھائی جان مدینے کے لوگ پریشان کر رہے ہیں، چھوڑ کے جا رہا ہوں، بہت پریشان کر رہے ہیں، یزید کی بیعت مجھے کرنا نہیں ہے، میں یہاں سے جا رہا ہوں۔ حضرت امام حسن کی قبر مبارک سے ہٹے ہیں، ہٹنے کے بعد میں پہلی بات تو وہیں بیٹھے ہوئے تھے، بیٹھے بیٹھے آنکھ لگ گئی، آنکھ میں حضور سرکار دو عالم تشریف لائے، ان کے نانا تشریف لائے اور لانے کے بعد میں کہا تھا حسین رو مت، کہا یا رسول اللہ کیا بات رو کیوں نہیں، مدینہ چھوٹ رہا ہے، میرے نبی نے فرمایا حسین میں دیکھ رہا ہوں تو بہت جلد میرے قریب آنے والا ہے، میرے پاس آنے والا ہے، ماں فاطمہ سے ملنے والا ہے، علی سے ملنے والا ہے، بھائی حسن سے ملنے والا ہے۔ بہرحال امام حسین وہاں سے پلٹے اور آنکھ کھلی ہے، کھلنے کے بعد میں میرے امام حسین مکہ کی سرحد و سیما پہ پہنچے ہیں، مکہ والوں نے آپ کا استقبال کیا ہے، لوگ رو رہے ہیں، ذوق در ذوق جو ہے آپ کا استقبال کرتے ہوئے لوگ چلے جا رہے ہیں، ہزاروں کا قافلہ مکے میں جمع ہو گیا، امام حسین کے آگے بھی پبلک، امام حسین کے پیچھے بھی پبلک، امام حسین کے دائیں بھی پبلک، امام حسین کے بائیں بھی پبلک، امام حسین کے ساتھ میں ہزاروں کا مجمع ہے، لوگ چلے جا رہے ہیں، امام حسین کے نعرے لگا رہے ہیں۔ میرا امام حسین مکہ سے جب چلا ہے تو حاجیوں نے کہا تھا اے امام حسین حج کا وقت ہے، لوگ دوسرا ملک چھوڑ چھوڑ کے حج کرنے کے لیے یہاں آ رہے ہیں، احرام باندھنے کے لیے یہاں آ رہے ہیں اور آپ جو ہے یہاں سے جا رہے ہیں، کہ میرے امام حسین کو حج کی فضیلت معلوم نہیں تھی، 25 حج میرے امام حسین نے پیدل فرمائے تھے۔ امام حسین نے کہا تھا اے حاجیو اگر آج نبی کا نواسا یہاں مکے میں ٹھہر گیا تو تمہیں آگے جانے تمہاری نسلوں کو حج کبھی نصیب نہیں ہوگا۔ بہرحال امام حسین وہاں سے بھی امام حسین کو مسلم کو روانہ کیا اور روانہ کرنے کے بعد میں کچھ دن کے بعد میں جب آپ کو ان کا خط ملا اور امام مسلم اور ان کے بچوں کو شہید کر دیا گیا، امام حسین وہاں سے نکلے ہیں اور نکلنے کے بعد میں سفر طے کرتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، نعرے تکبیر اور رسالت جو ہے فضا میں گونج رہی ہے، لوگ جوک جو ہیں ان کے قافلے میں ملتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، لیکن جیسے ہی امام حسین نے اعلان کیا تھا اے لوگوں میں کسی پہ جو ہے بوجھ نہیں لاتا، جس کو میرے ساتھ میں کربلا جانا ہے وہ جا سکتا ہے، جو یہاں سے واپس جانا چاہتا ہے وہ جا سکتا ہے۔ بہرحال تمام لوگ چھٹ گئے، بکھر گئے، 72 لوگ رہ گئے، ایک روایت کے مطابق 82 آدمی رہ گئے۔ امام حسین چلتے چلے جا رہے ہیں اور اگر پیچھے کو تھوڑا سا آ جاؤں تو راستے میں ہر ملا، اس نے جو ہے جیسے ہی ملاقات ہوئی نماز کا وقت ہوا، اب آپ دیکھیں امام حسین جا رہے ہیں کربلا کے میدان میں، امام حسین جانتے ہیں وہاں تلواریں ہوں گی پانی نہیں ہوگا، امام حسین جانتے ہیں وہاں نیزہ ہوگا پانی نہیں ہوگا، امام حسین جانتے ہیں وہاں پہ نیزہ ہوگا لیکن پانی نہیں ہوگا، ڈال ہوگا لیکن پانی نہیں ہوگا، سب کچھ ہوگا لیکن پانی نہیں ہوگا، پانی ہوگا بھی تو یزیدی اس پہ جو ہے پہرا لگائے ہوئے ہوں گے، لیکن آپ نے حر سے فرمایا 1000 یزیدیوں نے جب آپ کو روک لیا تھا آپ نے فرمایا اے لوگوں نماز کا وقت ہو گیا ہے نماز پڑھو گے؟ انہوں نے کہا اے امام حسین ہمارے پاس پانی نہیں ہے۔ میرے امام حسین نے اپنے اہل بیت سے ارشاد فرمایا تھا اے اہل بیت اطہار جس کے پاس
पास जितना पानी है वो लाके इन्हें दे दो। आप जानते हैं ये गद्दार है, आप जानते हैं ये जो है मुझे कत्ल करने वाले लोग हैं। लेकिन इमाम हुसैन ने फरमाया, ए मेरी खवातीनों, ए मेरी खानदान की अहले बैत अतहार, ए मेरे काफिले के सरदारों, ए मेरे काफिले के नौजवानों, तुम्हारे पास जितना पानी है तमाम पानी इनको दे दो। रिवायतों में आता है तमाम पानी जितना भी मस्जिदों में भरा हुआ था, हुसैन के खानदान वाले अपने मस्जिद को लेके आए और जो है उन लोगों को पानी दे दिया। 1000 लोगों के लिए कितना पानी हुआ होगा, कितना पानी इमाम हुसैन ने अपने काफिले वालों से उन लोगों को दिया था। मुझे बताइए, अगर इमाम हुसैन पानी ना देते तो करबला में पानी की जरूरत ना होती। 1000 लोगों ने पानी से वुजू बनाया, अगर इमाम हुसैन पानी ना देते तो करबला में उतना पानी उनके लिए काफी था। लेकिन मेरे इमाम हुसैन जानते थे कि पानी चला जाए ये मुझे गवारा है, मेरा अली अकबर चला जाए ये मुझे गवारा है, मेरा अब्बास चला जाए मुझे गवारा है, मेरा अली असगर चला जाए मुझे गवारा है, मेरे भांजे ओनो मोहम्मद शहीद हो जाए मुझे गवारा है। लेकिन मेरे नबी के उम्मत की नमाज छूट जाए ये हुसैन को गवारा नहीं। और अगर कल क़यामत के दिन मेरे नाना ने पूछ लिया, ए हुसैन जरा ये तो बता मेरे उम्मतियों की नमाज कैसा हुई थी, तेरे पास में पानी था, तूने हुर को पानी दिया क्यों नहीं, 1000 लोगों को तुमने पानी दिया क्यों नहीं? तो कल क़यामत के दिन नवासा नाना को जवाब 1000 लोग बताइए मुझे कितना पानी की जरूरत पड़ी होगी, कितना पानी इमाम हुसैन ने उन्हें दिया होगा। 1000 लोगों के लिए कितने पानी की जरूरत, कितना पानी मेरे इमाम ने दिया है। बहरहाल मैं आगे बढ़ जाता हूँ। इमाम हुसैन चलते चले जा रहे हैं। हम इमाम हुसैन के मानने वाले हैं लेकिन नमाजों का पता नहीं। मैं आलिम हूँ, मेरे ऊपर ये फर्ज है कि मैं आपकी इस्लाह करूँ। हम इमाम हुसैन के मानने वाले हैं लेकिन नमाजों का पता नहीं। हम इमाम हुसैन का जलसा करने वाले हैं लेकिन नमाजों का पता नहीं। हम इमाम हुसैन का जिक्र करने वाले हैं लेकिन नमाजों का पता नहीं। हम रह गए, हमारे बच्चों को भी नमाज का पता नहीं, हमारी बीवियों को भी नमाज का पता नहीं, हमारी बच्चियों को भी नमाज का पता नहीं। लेकिन मैं अपनी कौम की जो है औरतों से मुखातिब होना चाहता हूँ। ये मर्द सो चुके हैं, मेरी कौम के बेटे फजर के वक्त उठ जा, उठने के बाद में वुजू बना ले, वुजू बनाने के बाद में मुसल्ला उठा ले, उठाने के बाद में अपने बूढ़े बाप के सरहाने मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ाना शुरू कर दे। जब जवान बूढ़ी माँ को एक जवान बेटा नमाज पढ़ता हुआ देखेगा, उठेगा, उठ के मस्जिद में चला जाएगा। जब बूढ़ी माँ को एक बच्चा नमाज पढ़ता हुआ देखेगा, उठेगा, उठ के मस्जिद में चला जाएगा। ऐ मेरी कौम की बूढ़ी औरत, तू उठेगी, उठ के जब नमाज पढ़ेगी, बूढ़ा आदमी उठेगा, उठ के मस्जिद में चला जाएगा। औरतें जब नमाज पढ़ेंगी तो मस्जिद में बच्चे चले जाएंगे। जब तमाम लोग उठ के नमाजें पढ़ना शुरू कर देंगे, अगर इसी इस्ना में आसमान के फरिश्ते आ गए और आने के बाद में बारगाह खुदाबंदी में पहुंच गए और पहुंचने के बाद में अर्ज मेरा मौला फरमाए, ए फरिश्तों बताओ रूए जमीन से आ रहे हो, क्या देख के आ रहे हो, क्या देखा तुमने? तो वह फरिश्ते गवाह हो जाए और होने के बाद में कहे परवरदिगारे आलम तेरे बंदों के पास में गए थे, हमने देखा तेरी बंदियों ने नमाजें पढ़ी, उनकी नमाजों को देख के उनके मर्द उठ गए। मेरे रब फरमाएगा, ए मेरे फरिश्तों सुनो सुनो, मैंने उन बंदियों को भी बख्श दिया और उनके मर्दों को भी। नमाजें पढ़े, नमाजों की जरूरत है। मैं आगे बढ़ जाता हूँ। बहरहाल इमाम हुसैन का कुनबा जो है आगे चलता चला जा रहा है। अली अकबर भी शहीद हो गए, अली असगर भी शहीद हो गए। सीधा करबला पहुंचता हूँ, बात को खत्म करता हूँ, तकरीर हो गई लंबी, बोले सुभान अल्लाह। करबला जा रहे हैं, हजरत अली अकबर शहीद हो गए, हजरत अली असगर शहीद हो गए, हजरत अब्बास अलमबरदार शहीद हो गए, हजरत ओनो मोहम्मद भी शहीद हो गए। और ये ओनो मोहम्मद जो है, जब इनकी माँ हजरत सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा छोटे छोटे बच्चों के हाथ पकड़ के अपने भाई इमाम हुसैन के पास लाई थी, भैया तमाम तो शहीद हो गए, ये मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको ले जाइए, इनकी जान का नजराना मैं आपको देती हूँ। भाई इमाम हुसैन की आंख से आंसू
आंसू निकल गए, दिल तड़प गया। मेरे इमाम हुसैन ने कहा, ए ज़ैनब, ये छोटे छोटे बच्चों को मैं कैसे कबूल कर लूं, इनको कैसे जालिमों के सामने मैं भेज दूं, वो तो कुछ देखेंगे नहीं, तलवार मारेंगे, इनके सरों को कलम कर देंगे। बीबी सैयदा ज़ैनब ने कहा था, ए इमाम हुसैन, अगर करबला, अगर मैदान महशर में अम्मा फातिमा और नानी खदीजतुल कुबरा और नाना सैयदुल कौनैन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सवाल कर दिया, ए ज़ैनब, ये बता तेरे जो बच्चे थे वो क्यों रह गए, उन्हें तूने क्यों इमाम हुसैन के ऊपर कुर्बान न किया था? तो मैं अपने नाना हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जवाब क्या दूंगी। बहरहाल उनको भी कबूल कर लिया गया, वो भी शहीद हो गए। अब जब तमाम के तमाम लोग शहीद हो गए तो इमाम हुसैन ने अपने सरे मुबारक पे साफा बांधा। अब इमाम हुसैन ने अपने सर पे जो पगड़ी बांधी वो बांधी सरकारे दो आलम अपने नाना जान की, हाथ में जुल्फिकार हैदरी ली और लेने के बाद में घोड़े पे सवार हुए, एड़ लगाई। जैसे ही आगे बढ़े थे, हजरत सैयदा सकीना, जिनको सुकैना नाम है लेकिन सकीना के नाम से वो मशहूर है, तो वही सुन लीजिए, वो बैठ गई और रोने लगी। कहा, बाबा जान आप मत जाइए, ये करबला बहुत दर्दनाक जगह है, ये बहुत खौफनाक जगह है। अली अकबर गया था वापस नहीं आया, अली अस्कर गया था वापस नहीं आया, अब्बास गया था वापस नहीं आया, अनु मोहम्मद गए थे वापस नहीं आए, कासिम गए थे वापस नहीं आए। तमाम के तमाम जो करबला के मैदान में जाता है, अब्बा हुजूर, वो कोई वापस नहीं आता है, मैं आपको करबला जाने नहीं दूंगी। इमाम हुसैन ने कहा, बेटी रहने दी, मैं जा रहा हूँ, मुझे जाना है। बहरहाल जैसे ही पलटे थे, हजरत ज़ैनब से फरमाया था, ज़ैनब आहो, बका मत करना, अपने कलेजों को मत फाड़ना। मेरे इमाम हुसैन करबला के मैदान में धरती करबला पे जब अपना कदम नाज रखते हैं और रखने के बाद अपनी तलवार अपने हाथ में लेते हैं, एक तरफ 22,000 का लश्कर जर्रार और एक तरफ तन्हा इमाम हुसैन। और देखिए आप दिलेरी देखिए, बहादुरी तो देखिए जरा, और उनका खौफ को देखिए जरा, उनका डर तो देखिए जरा। एक तरफ अकेले इमाम हुसैन और उधर 22,000 का लश्कर जर्रार। और जब इधर से इन्होंने ललकार के कहा, ए लोगों आओ, मुकाबले में कौन आता है, कौन आता है मुकाबले में, आ जाओ। जैसे ही इतना कहा तो उन्होंने सुना तो, लेकिन सुनने के बाद कोई मैदान में आया नहीं। जब कोई मैदान में आया नहीं तो इमाम हुसैन मैदान में घुस गए और यजीदियों में घुस गए। अली शेर खुदा का घर का हर एक बच्चा जहाँ पैदा हो शेर खुदा मालूम होता है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्हें खुतबा दिया और बहुत कुछ समझाया, लेकिन नहीं समझाया। एक बात मेरी सुनिए, एक आदमी अकेला और इधर 72 आदमी, उधर 22,000 का लश्कर जर्रार, इतनी लंबी फौज यजीद को भेजने की जरूरत क्या थी? इसको आप जरा मुलाहिजा कीजिए और उसके बाद में मैं तकरीर खत्म कर देता हूँ कि 22,000 का लश्कर जर्रार इमाम हुसैन के सामने कलबरा में खड़ा हुआ है। इधर इमाम हुसैन तन्हा खड़े हुए हैं। 22,000 का लश्कर जर्रार इमाम हुसैन के सामने लाके खड़ा इसलिए किया गया था, इमाम हुसैन ये 22,000 की भीड़ देखो, हमसे डरो, इन लोगों की तलवारें देखो, डरो, हमारे नेज़े देखो, डरो, हमारा खौफ खाओ और डरो, हमारे भाले देखो, डरो। लेकिन इमाम हुसैन ने धरती करबला पे पांव मार के फरमाया, ए यजीदियों, तुम मुझे डराने आए हो, मेरे बाप को खैबर में यहूदी न डरा पाए, तुम मुझे क्या डराओगे? तुम मुझे डराने आए हो, जिसका बाप यहूदियों से न डरा हो, उसका बेटा हुसैन करबला में यजीद कैसे डर जाए? अब हुआ ये था कि सरकार ने एक मर्तबा फरमाया कि ये यहूदी बहुत परेशान करते हैं, चलो इनसे निपट लेते हैं। आज लोग आए, सहाबा से सरकार ने फरमाया, कल मैं ऐसे के हाथ में झंडा दूंगा। सरकार ने झंडा दिया और फरमाया, कल मैं ऐसे के हाथ में झंडा दूंगा जिससे अल्लाह ताला किलाए खैबर को फतह फरमाएगा, किलाए खैबर को फतह फरमाएगा।
वो सुबह नमीदार हुए, सहाबा की गिर्द जो है कतारें लग गई, सरकार के सामने सब बैठ आ गए और आने के बाद में सबके दिल में एक ही तमन्ना है कि ये जो है सरकार मुझे झंडा दे दें, मैं जाके किला खैबर को फतह कर दूं। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किसी को झंडा नहीं दिया, बल्कि दिया तो दिया हजरत अली के हाथ में। और पहले पूछा ऐना अली इब्ने अबी तालिब, अली इब्ने अबी तालिब कहाँ हैं? लोगों ने कहा हुजूर उनकी आंखें दुखाई हैं, आंख में बरम आ गया है, आंख दुखाई है, तकलीफ है, इस्तिराब है। मेरे नबी ने फरमाया जाओ जाके उनको बुला के लाओ। एक सहाबी उठे, उठने के बाद हजरत अली के दरवाजे को खटखटाया, खटखटाने के बाद आवाज आई अली सरकार ने आपको बुलाया है, चलिए। हजरत अली ने ना आंख की तकलीफ देखी, ना आंख का इस्तिराब देखा, ना आंख का दर्द देखा, ना दुखी हुई आंख देखी। जैसे ही फरमाने मुस्तफा सुना उठ के खड़े हो गए, सरकार के करीब आए, कहा या रसूल अल्लाह अली हाजिर है, बताइए क्या बात है। मेरे नबी ने फरमाया ए अली ये लीजिए किलाए, ये लीजिए झंडा और जाके किलाए खैबर को फतह कीजिए। हजरत अली ने झंडा लिया और लेने के बाद में घोड़ी पे सवार हुए और सहाबा आपके इर्द गिर्द घोड़ियों पे सवार हुए। आपने अपनी घोड़ी को आगे दौड़ाया और उधर से जैसे ही आप किलाए खैबर के करीब में पहुंचे तो उन्होंने तीरों की बारिश कर दी। आपके ऊपर जब तीरों की बारिश हुई, हमने आलम में तसव्वुर में हजरत अली से सवाल किया ए अली ये घोड़ा आपका बहुत तेज रफ्तार से भागता है और उधर से तीरों की बारिश आपके ऊपर हो रही है, ए अली अगर आपके कोई तीर लग गया तो मिल्लत इस्लामिया का नुकसान हो जाएगा, खसारा हो जाएगा। आपके कुछ हो गया तो मिल्लत इस्लामिया का होगा क्या? हजरत अली ने फरमाया ए लोगों सुनो सुनो, आज अली का कुछ नहीं होगा, क्योंकि सरकार ने फरमाया है अली जाके किलाए खैबर को फतह करो। जब तक मैं किले को फतह नहीं कर लूंगा अली को मौत आएगी नहीं। बहरहाल हजरत अली किलाए खैबर के करीब गए, सिपाही ने फरमाया जाओ जाके इस किले को जो है फतह करो। उन्होंने कुदाल ली, नेजा लिया और खोदना शुरू किया। और जो है उसको जब खोदा गया उसमें से कोई ईंट नहीं निकली, कोई कंकड़ नहीं निकला, कोई पत्थर नहीं निकला, क्योंकि उसकी जो दीवार थी वो बहुत सख्त थी, बहुत तगड़ी थी, टूटी नहीं। और उसका जो है उन्होंने सहाबा ने कहा अली ये हमसे टूट नहीं रही है, हम थक गए, परेशान हो गए। हजरत अली ने फरमाया तुम हटो। अपनी आस्तीनों को चढ़ाया, चढ़ाने के बाद किलाए खैबर के करीब गए। आहिनी पंजे से आपने किलाए खैबर को पकड़ा और पकड़ने के बाद में जो जोर लगाया है नारे तकबीर और रिसालत कहके जो जोर लगाया तो पूरा किलाए खैबर का फाटक उखड़ के हजरत अली के हाथ में आ गया। जब हाथ में आया तो यहूदियों में हड़कंप मच गया, ए लोगों देखो वो अली आ गया, उसने किले का दरवाजा उखाड़ दिया है। उन्होंने तीरों की बारिश की, हजरत अली ने ढाल का काम उस जो है दरवाजे से लिया, वो नेजा मारते, ये तलवार ये जो है फाटक को आगे बढ़ा देते, वो नेजा मारते, ये फाटक आगे बढ़ाते, वो तलवार मारते, ये फाटक आगे बढ़ा देते। और जो है आवाज गूंजी शेर अज़्ज़ा शाह मर्दा कुव्वते परवरदिगार ला फतह इल्ला अली इल्ला सैफ़ ज़ुल्फ़िकार। उसका बेटा करबला के मैदान में कादरे बहरहाल वो लोग आ गए, इतनी लंबी तादाद ले और लाने के बाद में कहा है इमाम हुसैन आपने जो है बहुतों को काटा, बहुतों को मारा, कहीं को जहन्नम रसीद किया। और उसके बाद में फरमाया लोगों रुक जाओ, अभी नमाज का वक्त हो गया है, मुझे नमाज पढ़ने दो। धरती करबला पे इमाम हुसैन ने तयम्मुम किया और तयम्मुम कहने के बाद में आपने अल्लाहु अकबर कह के अपने जो है नियत बांधी। नियत करने के बाद में आप जैसे सजदे में गए, सजदे में आपने सर रखा और रखने के बाद में कहा था ए परवरदिगार आलम कहा होगा, ए परवरदिगार आलम मैंने अपना सर रख दिया है, अली अकबर को दिया है मैंने तेरे लिए, लेकिन मैं राजी हूँ। अली अकबर को दे दिया मैं राजी हूँ, अब्बास अलंबरदार को दे दिया मैं राजी हूँ। ऐ मेरे परवरदिगार मैं खुद भी अपनी जान को तुझ पे कुर्बान कर रहा हूँ, मैं राजी हूँ। मेरे रब क्या तू मुझसे राजी है? जैसे ही इतना कहा
اور جو ہے اس کے بعد میں آپ کو شہید کر دیا گیا. اس کے بعد میں جب آپ کو شہید کر دیا گیا, یہاں سے قافلے میں جو ہے جب آپ شہید ہو گئے, یزیدیوں کو حکم دیا گیا کہ جتنے بھی خیمے ہیں ان کو جلا دیا جائے. تمام خیموں کو جلا دیا گیا. خاک کربلا کے جتنے بھی امام حسین کے خیمے تھے ان کو جلا دیا گیا. سیدہ کے چہروں سے چادریں چھین لی گئی اور ان کے بعد میں کوفے کے لیے روانہ کر دیا گیا. یزیدیوں کے جتنے بھی ساتھی مرے تھے, جتنے بھی کٹے تھے, ان تمام کی نماز تو انہوں نے پڑھی, تمام کو دفن بھی انہوں نے کیا, تمام کا غور و کفن بھی انہوں نے کیا, لیکن شہیدان کربلا کے امام حسین کا لاشا وہی پڑے رہنے دیا. امام حسن کا, امام عباس علمبردار کا جو ہے لاشا وہی پڑا رہنے دیا, اٹھایا نہیں. لیکن امام حسین کا جسم مبارک وہی پڑا ہے اور آپ کا سر مبارک جو ہے نیزے پہ چڑھا دیا گیا. اور نیزے پہ چڑھانے کے بعد بھی امام حسین کے سر مبارک سے قرآن پڑھنے کی تلاوت, قرآن کی تلاوت کرنے کی آوازیں آ رہی ہیں. میرا امام حسین بتا کے چلا گیا, اے لوگوں سنو سنو, یزیدیوں کی بھیڑ میں, یزیدیوں کے لشکر میں تیرے امام کا سر بلند ہے. اور اے لوگوں سنو سنو, کیسا بھی وقت آ جائے, جان دینا پڑ جائے تو دے دینا, لیکن اللہ کی عبادت نماز مت چھوڑنا, نماز مت چھوڑنا. آپ بولیں آپ نہیں چھوڑیں گے نا انشاءاللہ. کلمہ شریف پڑھیں, ختم کرتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. مجھ کو میرے مرشد نے بات یہ بتائی ہے کہ جو نبی کا ہو جائے